बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुज़ूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी आइनी बेंच फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के फैसले के खिलाफ इस वक्त इंट्रा कोर्ट अपील की समाअत कर रहा है। आज की समाअत में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 9 मई का बयानिया एक तरह से उड़ा कर रख दिया है। जो सवालात पूछे इसका जवाब वजारत दिफा के वकील के पास नहीं था। सुप्रीम कोर्ट ये जानना चाहती है कि क्या अंदर से भी किसी ने मदद की और जो लोग अंदर से मुलव्विस थे उनके खिलाफ किस किस्म की कार्रवाई की गई, और फिर क्या हर पाकिस्तानी को फौज के हवाले किया जा सकता है, और वो कौन से हालात होंगे जो इस चीज़ का तयन करेंगे कि हर पाकिस्तानी का केस फौजी अदालत में चलेगा। अगर ये इजाज़त दे दी गई तो यकीनन पाकिस्तान के अंदर जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है वो मज़ीद ख़राब होगी और एक तरह से कुछ इदारों की आपको अजारादारी जो है वो नज़र आएगी और इंसाफ पाकिस्तान में से ख़त्म हो जाएगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल के जो रिमार्क्स थे इंतहाई इंपॉर्टेंट है और वो ये कहते हैं कि देखना ये है कि किन सिविलियंस का किन हालात में ट्रायल हो सकता है। और ख्वाजा हारिस साहब को उन्होंने मुखातिब करते हुए कहा कि आपका सारे का सारा जो इन्हिसार है वो एफ.बी. अली केस पर है। एफ.बी. अली केस में रिटायर्ड और व्यूअर्स जो हाजिर सर्विस अफसरान थे, ये दोनों मुलविस थे जिनके खिलाफ कार्रवाई हुई। फिर उन्होंने ये भी सवाल किया कि क्या मौजूदा केस में किसी पर फौज को काम से रोकने पर उकसाने का इल्ज़ाम है। आर्मी एक्ट के तहत तो जुर्म तब बनेगा जब कोई एहलकार शिकायत करे या इसमें मुलविस पाया जाए। ख्वाजा हारिस साहब ने इसका जवाब दिया कि फौज का डिसिप्लिन जो भी खराब करेगा वो फौजी अदालत में जाएगा। जिस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने पूछा कि क्या फौज के काफिले पर हमला करना भी डिसिप्लिन खराब करना होता है। मिसाल के तौर पर आपने देखा कि शुमाली वज़ीरिस्तान या बॉर्डर पर जब भी कभी जो लोग हमारे फौज के शहीद होते हैं तो पता चलता है कि काफिले पर हमला किया गया और बहुत सारी ऐसी वीडियोस मौजूद हैं। तो क्या ऐसे लोगों के खिलाफ जब आप उन्हें पकड़ते हैं तो इनके केसेस कहाँ चलाए जाते हैं, अदालत ये पूछ रही थी। जस्टिस मुसर्रत हलाली ने यह भी सवाल किया कि किसी फौज का चेक पोस्ट पर सिविलियन से तनाज़ा हो तो क्या ये भी डिसिप्लिन खराब करना होगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि आर्मी एक्ट का दायरा जितना आप वसी कर रहे हैं इसमें तो कोई भी आ सकता है। यानी आप किसी भी पाकिस्तानी को पकड़ें और उसे आप उठाकर फौज के हवाले कर दें, यानी उसका केस जो है वो फौजी अदालत में चले। अब जस्टिस मुसर्रत हलाली साहिबा ने इस पर सवाल किया कि कंटोनमेंट में अगर किसी सिपाही का सिविलियन के साथ इख्तलाफ हो जाए तो केस कहाँ जाएगा। मिसाल के तौर पर आपने कंटोनमेंट बोर्ड्स में देखा होगा कि चेक पोस्ट बनाई गई एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स पे अगर किसी की लड़ाई हो जाती है या इख्तलाफ हो जाता है तो क्या उसके खिलाफ भी फौजी अदालत में केस जाएगा। जस्टिस हसन अजहर बोले कि अगर कोई मास्टर माइंड भी होगा, साजिश किसने की। ख्वाजा हारिस ने कहा कि साजिश करने वाले या मास्टर माइंड का ट्रायल भी मिलिट्री कोर्ट में ही होगा और सिविलियंस का ट्रायल अचानक नहीं हो रहा। 1967 से ये कानून जो है मौजूद है। अब आपको पता चल गया कि ये जजेस जो है ना लुकमा दे रहे हैं कि जो मास्टर माइंड होगा, क्योंकि ये तमाम सवालात जो हैं वो अदालत के सामने रखे नहीं गए। ये सिर्फ एक पॉलिटिकल बयानिया था जो हमेशा से बनाया गया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से। वो ये लोग कहते रहे कि देखें जी मास्टर माइंड इमरान खान है और उनके साथ जो लोग थे उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। ये बयानिया आपको DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में नज़र आएगा कि जो भी मास्टर माइंड है उसका ट्रायल भी होगा और उससे भी सज़ा जो वो दी जाएगी। तो ये सवाल करना एक जज की तरफ से यकीनन एक रास्ता हमवार किया जा रहा है कि ठीक है, अगर कोई मास्टर माइंड है, यानी जस्टिस हसन अजहर साहब जो हैं वो एक तरह से रास्ता बना रहे हैं कि अगर कोई मास्टर माइंड है तो उसका केस भी क्या अदालत में सुप्रीम कोर्ट जो इस्टेब्लिश कर रही है कि क्या मिलिट्री कोर्ट में चल सकता है या नहीं चल सकता। तो इसके ऊपर उन्होंने जवाब दे दिया कि ये 1967 से है, यानी इस सवाल की ज़रूरत नहीं थी। और इसमें ये सवाल इसलिए पूछा गया कि एक रास्ता जो है वो दिखाया जा सके और फिर इसके ऊपर ऑब्वियसली जब कल ये फैसला लिखेंगे तो ये तमाम सवालों को एक तरह से एड्रेस भी किया जाएगा। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने ख्वाजा हारिस को मुखातिब करते हुए ये भी कहा कि ख्वाजा साहब आप वजारत दिफा के वकील हैं, एक अहम सवाल का जवाब दें कि क्या 9 मई के वाक़यात में किसी फ़ौजी अफसर के मुलविस होने पर ट्रायल हुआ। लोग कैसे बग़ैर हथियारों के कोर कमांडर हाउस में पहुंच गए। लोगों का कोर कमांडर हाउस के अंदर जाना तो सिक्योरिटी की नाकामी है। अब ये वही सवाल था जो इससे पहले पाकिस्तान में इमरान खान ये पूछ चुके हैं। पाकिस्तान की आवाम मुसलसल ये सवाल करती रही कि आपने जो चेक पॉइंट्स थे वहाँ पर लोगों को क्यों नहीं रोका।
اور خان صاحب جو بات کرتے ہیں نا بار بار کہ سی سی ٹی وی فوٹیجز دکھائی جائے، آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ جب یہ لوگ برج جو آپ کا کنٹونمنٹ کی طرف جاتے ہیں وہاں سے یہ نیچے اترے تو وہاں پر 2 جگہ چیک پوائنٹس ہیں. وہاں پر جب یہ لوگ ہٹ رہے تھے تو کس کے حکم پر کیا حکم آیا، کون سی گاڑی پہنچی جس نے کہا کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں، لوگ آ رہے ہیں. اور اگر لوگوں کی تعداد کافی زیادہ تھی اور گولی یہ نہیں چلانا چاہتے تھے یا پھر یہ لوگوں کو نہیں روکا تو وہ بھی سی سی ٹی وی فوٹیجز موجود ہوں گی. تو اس مقام کی آپ کو سی سی ٹی وی فوٹیج نظر نہیں آتی. وہ لوگ جو پاکستان تحریک انصاف کے یہ کیسز بھگت رہے ہیں، جب ان سے پوچھا جاتا ہے نا کہ جب آپ کنٹونمنٹ میں داخل ہوئے تو کیا آپ کے سامنے کوئی تھا، تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے سامنے تو کوئی بھی نہیں تھا، تمام چیک پوسٹ جو تھی وہ خالی پڑی تھی اور لوگ جو تھے وہ اندر چلے گئے. تو اگر لوگوں کو وہاں پہ روک لیا جاتا تو شاید یہ اتنا بڑا سانحہ نہ ہوتا. سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس حسن اظہر جو رضوی صاحب کے جو سوالات ہیں وہ اوبویسلی ایک تو ماسٹر مائنڈ والا ایک راستہ دکھایا جا رہا ہے، اور دوسرا سیکیورٹی کی ناکامی اور پھر جو لوگ اس حوالے سے ملوث پائے گئے ان کے خلاف کیا کارروائی ہوئی. خواجہ حارث صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ 9 مئی کا واقعے میں کسی فوجی افسر کا ٹرائل نہیں ہوا. ویورز ڈی جی آئی ایس پی آر کی اگر پریس کانفرنس دیکھیں تو اس میں کہا گیا تھا کہ 9 مئی کے ذمہ داران میں فوج کے اندر کے لوگ بھی شامل ہیں اور ان کا احتساب کیا جائے گا، اور انہوں نے کچھ بریگیڈیئرز اور دیگر افسران کا بھی بتایا تھا اگر آپ کو یاد ہو. پھر جسٹس جمال مندوخیل نے یہ بھی سوال کیا کہ ادارے کے اندر سے کسی کی شراکت ثابت ہونا لازم ہے، ادارہ افراد پر ہی مشتمل ہوتا ہے، اندر کے افراد سے تعلق کا آپ عدالت کو بتائیں. خواجہ حارث صاحب نے جواب دیا کہ اگر میں کسی دفاع کے ادارے سے جا کر بندوق چرا لوں تو اس کا بھی ٹرائل وہیں ہوگا. جسٹس جمال مندوخیل نے اس حوالے سے کہا کہ بندوق چوری میں پھر اندر سے کیا تعلق ثابت ہوگا، جس بندوق سے سپاہی نے جنگ لڑنا تھی وہ چوری کر لینا اس کو کام سے روکنا ہی ہے. جسٹس محمد علی مظہر نے یہ سوال کیا ہے کہ پھر یہ بتائیں کہ بندوق چوری کی ایف آئی آر کہاں ہوگی. 9 مئی کو کئی لوگ تو ویسے ہی چلے جا رہے تھے، انہیں کچھ پتہ نہیں تھا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں. عدالت نے فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت جو ہے ویورز کل تک ملتوی کر دی ہے. اور بندوق چوری سے لے کر چیک پوسٹ پر لوگ کیوں موجود نہیں تھے اور پھر ماسٹر مائنڈ کون ہے، یہ آج تمام سوالات عدالت نے پوچھے جس کا وزارت دفاع جو ہے وہ جواب نہیں دے سکی. دیکھیں پاکستان میں اگر خواجہ حارث صاحب وزارت دفاع کی طرف سے پیش ہو رہے ہیں تو یہ ماضی میں عمران خان کی طرف سے بھی پیش ہو چکے ہیں اور پھر نواز شریف صاحب کی طرف سے پیش ہو چکے ہیں. تو انہیں تو اصولی طور پہ یہ کیس لینا ہی نہیں چاہیے تھا، لیکن موٹی فیسز دی گئی ہوں گی جس وجہ سے خواجہ حارث صاحب جو ہے یہ کیس لڑ رہے ہیں. کیونکہ جب آپ کے مفادات کا ٹکراؤ ہو تو برطانیہ میں کبھی بھی فرمز جو ہیں وہ ایسے کیسز نہیں لیتی. مثال کے طور پر اگر آپ جا کر کارٹر رک کو ہائر کرنا چاہیں شریف فیملی کے خلاف یا پھر ان لوگوں کے خلاف جو ان کی ریپرزنٹیشن یہ کارٹر رک کرتی رہی ہے لیگل فرم، تو یہ کیسز نہیں لیں گے. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ جناب ہمارے مفادات کا ٹکراؤ ہے، جس کے حق میں ہم پیش ہوتے رہیں ہم اس کے خلاف پیش نہیں ہو سکتے. لیکن یہاں پر خواجہ حارث صاحب جو ہیں وہ ماسٹر مائنڈ ہونے کا بھی جواب دے رہے ہیں اور سب سوالوں کا انہوں نے جواب دیا. تو یہاں پر پاکستان کے اندر جب آپ بنیادی سٹرکچر ہی اس کو خراب کر دیں تو انصاف آپ کو ان عدالتوں سے کیا ملے گا. معائنی بینچ جس کے پاس اختیار نہیں ہے، صرف زبردستی کا ایک بینچ بنا کر ترمیم کر کے آپ نے لوگوں کو بٹھایا. آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں یحییٰ افریدی جو چیف جسٹس آف پاکستان وہ کیا کر رہے ہیں جی، وہ پارکنگ میں آپ کو کھڑے ہوئے ملیں گے اور وہاں جا کر سائلین کو تلاش کر رہے ہیں کہ کوئی ہے انصاف لینے کے لیے. اور جہاں پر انصاف ملنا چاہیے تھا، جہاں پر پوزیشن آپ کی ہونی چاہیے تھی، وہ پوزیشن آپ نے کسی اور کے حوالے کر دی اور اب اس پوزیشن پر بیٹھ کر لوگ جو ہیں وہ انصاف کے ساتھ کھیل رہے ہیں. چیف جسٹس کے حوالے سے خبر آئی کہ وہ پارکنگ لاٹ پہ پہنچ گئے، پارکنگ کا سپریم کورٹ کی پارکنگ کا دورہ کیا اور سائلین سے جو ہے وہ جو درخواستیں تھیں اس حوالے سے انہوں نے سوالات کیے. تو یہ سر پاکستان کا نظام ہے. جو کام سپریم کورٹ کو عدلیہ کو کرنا چاہیے تھا وہ اب نہیں ہو رہا. صرف ایک دھکا دینے کے لیے سسٹم کو کچھ لوگوں کو اتار دیا گیا ہے اور وہ ان لوگوں کے ہاتھ مضبوط کرنے کے لیے اب یہ فیصلہ جو ہے وہ آپ کو سناتے ہوئے نظر آئیں گے. اور ویورز آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ بشرا بی بی کی 13 مقدمات میں ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست کو منظور کر لیا گیا. انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے اور طاہر سپرا صاحب جج تھے اور انہوں نے بشرا بی بی سے مکالمہ کیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں میں نے سارے کام چھوڑ کر فیصلہ لکھوا رہا تھا، آپ کی درخواست جو ہے اس کے اوپر میں نے پہلے فیصلہ جو ہے وہ سنایا. اب بشرا بی بی کے ایک تو انہوں نے سادے کاغذوں پر جب وکلا جو تھے وہ انگوٹھے اور دستخط لگوا رہے تھے تو اس پر انہوں نے اظہار برہمی کرتے ہوئے کچھ باتیں کہی. لیکن
जो कानूनी तकाज़ों के हवाले से उनकी एक स्टेटमेंट सामने आई, ये स्टेटमेंट ही है, रिमार्क्स नहीं है, बिकॉज जजेस जो है वो पार्टी बने हुए हैं इन तमाम केसेस के अंदर। तो वो ये कहते हैं कि देखें जी, इंसाफ आपको मिल रहा है और आपको सिस्टम पे यकीन रखना चाहिए। तो बुशरा बीबी बोली कि हमें सिस्टम पे एतबार नहीं है, हमारा तो इस सिस्टम से मुकम्मल तौर पर एतमाद उठ गया है। अदालतें पाकिस्तान के अंदर क्या कर रही हैं, हमने जजेस को डरे हुए, सहमे हुए, कांपते हुए देखा है, और जजेस का ब्लड प्रेशर जो है वो 200 तक पहुंच जाता है, फैसला सुनाने की बारी आती है। तो सर, ये जो ट्रायल कोर्ट्स होते हैं ना, ये जजेस बड़े कमज़ोर होते हैं। इनकी कहीं ना कहीं फाइल, कोई ना कोई ऐसी हरकत एजेंसीज नोट कर रही होती है जिसकी बुनियाद पर इनको ब्लैकमेल करके फैसले लिए जाते हैं। फिर दूसरी चीज़ ये भी है कि अगर कोई पहले से तैयार होना कि सर हम हाजिर हैं और आप बताएं काम क्या करना है, तो लोग फिर नवाजे जाते हैं। और अब आप देख लें, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को ख़त लिखने के बावजूद आज तक कुछ नहीं हुआ, और कुछ जजेस जो है वो तैयार बैठे हैं हाई कोर्ट पे जाने के लिए। तो सिस्टम में जुडिशरी पाकिस्तान की मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी है। जजेस आपको पार्किंग, जिनका काम अदालतों में बैठकर इंसाफ देना था, वो पार्किंग लॉट में साइलिन ढूंढते हुए नज़र आ रहे हैं। जब पाकिस्तान के अंदर अमीर और गरीब दोनों को एक जैसा इंसाफ मिलेगा ना, तो हर चीज़ ठीक हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर आपको कुछ भी ऐसा होता हुआ नज़र नहीं आता। और फिर आपको एक खबर ये भी देंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात के हवाले से 2 इंटरव्यूज़ बड़े इंपॉर्टेंट हैं। एक तो रऊफ़ हसन जो तर्जुमान थे इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी एक स्टेटमेंट है मुज़ाकरात को लेकर, और दूसरी तरफ बैरिस्टर सैफ, जिनके बारे में कहा जाता है कि ये इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम लेकर हमेशा जो वो जेल में गए। आपको याद होगा कि इन दोनों बयानात के तनाजुर में अगर आप इमरान खान की गुफ्तगू को सुने, तो वो उन्होंने हमेशा कहा कि मेरे किसी से मुज़ाकरात नहीं हो रहे, और जो ऑफ़र्स लेकर लोग आए, उन ऑफ़र्स के हवाले से मैंने मुतादिद दफ़ा पार्टी के लोगों को भी बताया। तो एक तरह से मुज़ाकरात ही हो रहे थे। और फिर दूसरी तरफ जब बुशरा बीबी की मुलाकातों के हवाले से कुछ लोगों ने खबरें दी, तो उसके ऊपर भी खान साहब की एक स्टेटमेंट आई। लेकिन बैरिस्टर सैफ क्या कहते हैं, वो ये कहते हैं कि इमरान खान से पस पर्दा राब्ते हो रहे हैं और ऐसे लोग ऑफ़र्स ला रहे हैं जो इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते में हैं। लेकिन इमरान खान ने वाज़ेह कर दिया कि कोई डील जो है और ऑफ़र कबूल नहीं की जाएगी। मज़ीद जेल में भी रखना पड़ा तो असूलों पर समझौता नहीं करूँगा। अगर कोई बात या डील करनी है तो छुप कर नहीं होगी। मैं और बैरिस्टर गौहर 26 नवंबर को इमरान खान को मिले, बताया कि संजानी का कहा जा रहा है, तो इमरान खान ने कहा कि ठीक है। लेकिन फिर बाद में बुशरा बीबी ने कहा कि नहीं मानती, तो फिर बदमज़गी हुई, लोग शहीद और ज़ख्मी हुए, और फिर इसके बाद जो कुछ हुआ आपके सामने है। देखें, ये जो बुशरा बीबी, ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये समझते हैं कि वो सियासत के अंदर इन्वॉल्व हो रही हैं, और उनकी मौजूदगी से बहुत सारे लोगों को तकलीफ भी है। तो बैरिस्टर सैफ या बाकी लोग आपको इस किस्म की स्टेटमेंट जो है वो देते हुए नज़र आएंगे। दूसरी तरफ अगर आप देखें ना, तो रऊफ़ हसन साहब ने भी ये बातें ऐसी कही हैं। वो ये कहते हैं कि मुज़ाकरात जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत से नहीं कर रही, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट से हो रहे हैं। मैं व्यूअर्स आपको तहरीक इंसाफ के अंदर की खबर बता देता हूँ कि बहुत सारे लोग इमरान खान के पास जो ऑफ़र्स लेकर जाते हैं वो 2 तरीक़ों से जाती है, या तो एक डायरेक्ट, और दूसरी जो है वो PTI के लोग ऑफ़र्स लेकर जाते हैं। ये मुज़ाकरात की जो मेज़ है जिस पर आपको बेचैनी नज़र आती है, इरफान सदीकी, राना सनाउल्लाह, अयाज सादिक, और फिर इसके साथ साथ जो ख्वाजा आसिफ की तकरीर थी, तो ये बेचैनी की एक अलामत है। मुज़ाकरात जो हैं वो इनसे नहीं होंगे, और ये सिर्फ अपने हिस्से की बात कर रहे हैं, या अपने वादे जो इनके साथ किए गए उसका इन्हें फ़िक्र है कि अगर हमारी रिप्लेसमेंट आ गई और हमें रिप्लेस करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बातचीत शुरू हो जाती है, तो फिर हम कहाँ जाएंगे। तो इन्हें मसला सिर्फ ये है कि जो वादा इनके साथ किया गया है उस वादे को ये पूरा होता हुआ देखना चाहते हैं। पाकिस्तान के अंदर एक और भी एक इंसिडेंट हुआ, चूँकि मुज़ाकरात के हवाले से तो बातें इस वक्त चली रही हैं, और बताया ये भी जा रहा है कि अब अयाज सादिक साहब ने सबको बुला लिया है और वो बैठकर बात करेंगे, मुतालबात रखे जाएंगे, इन कैमरा सेशन होगा। फिर एक और काम ये भी हुआ कि ये जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने इस दरख्वास्त को भी लगा दी है ग़ालिबन 21 जनवरी के लिए, और टाइमिंग अगर आप देखें बड़ी इंपॉर्टेंट है। इमरान खान के ना केसेस एक एक करके निकाले गए, पहले एक पे फैसला, रगड़ा लगाओ, जेल में रखो, फिर दूसरे पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पर। तो अब ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन के ऊपर भी इन्होंने ये केस जो है इसे ओपन कर दिया है। अच्छा, इनको ना ये चीज़ समझ में नहीं आ रही कि जितना ही रगड़ा इमरान खान को लगा रहे हैं और पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है इस मुल्क के अंदर, अगर आप हमारी तारीख उठाकर देखें ना, सियासत की तारीख, तो आपको हीरोज़ नहीं मिलेंगे। यहाँ पर समझौता करने वाले मिलेंगे, यहाँ पर आपको गद्दारों का एक पूरा कुंबा नज़र आएगा, और हीरो कम है, बल्कि हीरो है ही नहीं।
قائد اعظم کے بعد اگر کوئی ہیرو آپ کو نظر آ رہا ہے تو وہ عمران خان ہے، اور عمران خان نے پاکستان کی عوام کو جو شعور دیا، مسئلہ ان کے لیے یہ ہے کہ آپ اس وقت حکومت میں ہر جماعت کے اندر کسی بھی سیاستدان کا شجرہ، جو سیاسی شجرہ نسب ہے، اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کی تاریخ کیا ہے اور انہوں نے پاکستان کی عوام کو کس طرح سے بے وقوف بنایا۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے، اگر ان کی پچھلی 3 حکومتوں کو اٹھا کر دیکھیں تو وہ کس قسم کے فیصلے کرتے رہے، ان کے ادوار کے اندر پاکستان کو کس قسم کا نقصان پہنچا۔ ان کا اگر آپ کریڈٹ دیکھیں تو ان کے کریڈٹ کے اوپر پاکستان کی خوشحالی نہیں ہے، بلکہ اور پاکستان میں عوام کے نام پر جو پیسہ آپ نے لیا، اسے باہر کیسے منتقل کرنا ہے، کرپشن کی نئی نئی داستانیں آپ کو نظر آئیں گی، تو یہ ان کے کریڈٹ پر ہے۔ انہوں نے پاکستان کے لیے کچھ نہیں کیا۔ یہ غدار آپ کو یہاں پر زیادہ نظر آئیں گے سیاست کے اندر، اور ہیرو آپ کو کوئی نظر نہیں آئے گا۔ تو اگر ایک ہیرو آپ کو مل جاتا ہے تو آپ کیا کر رہے ہیں، آپ اس کا پاکستان کے ٹیلی ویژن چینل پہ نام بھی نہیں لیتے۔ علی محمد خان 2 ٹوک پہ بیٹھے ہوئے تھے کرن خان کے ساتھ ایک ٹیلی ویژن چینل کے اوپر، تو وہ مسلسل بانی پی ٹی آئی کی بات کی جا رہی تھی، تو اس پہ وہ غصہ ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے کیا بار بار بانی پی ٹی آئی لگایا ہوا ہے، عمران خان کا نام لیں۔ آپ کو پاکستان کے پیمرا کی طرف سے کسی قسم کی ہدایت نہیں ہے، تو پھر آپ عمران خان کا نام کیوں نہیں لیتے؟ پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر عمران خان کی تصویر نہیں چلتی، ویڈیو نہیں چلتا، اور پھر حامد میر صاحب کے پروگرام میں بھی ایک کلپ جب سامنے آیا تو انہوں نے کہا جی کہ میں چلانا تو چاہتا ہوں لیکن مجھے چلانے کی اجازت نہیں ہے۔ لیکن جب سوال پیمرا سے کیا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے پاس تو ہم نے تو کوئی ایسا آرڈر جاری نہیں کیا۔ تو جس ملک کے اندر جو حکم کہیں سے آتا ہے اور سارے اس کو ماننے کے لیے لگ جاتے ہیں، تو وہاں پر رول آف لا کیسے آئے گا؟ علی محمد خان نے یہ سوال کیا کہ آپ عمران خان، پاکستان کے سابق وزیر اعظم، احترام سے نام لیں اور عمران خان کہیں، آپ کیوں نام نہیں لیتے؟ تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ میں تو ہمیشہ عمران خان ہی کہا ہے۔ اب صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے ایک اور پروگرام میں فریحہ ادریس کو کہا کہ مذاکراتی کمیٹی نے عمران خان کا نام لیا، تو پھر بانی پی ٹی آئی کیوں کہا جا رہا ہے؟ میری گزارش ہے کہ عمران خان کا نام لیا جائے۔ تو پاکستان میں آپ عمران خان کا نام روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پاکستان کے سوشل میڈیا پر جی درجنوں کے حساب سے، بلکہ ہزاروں کی تعداد میں آپ کو ایسی تصاویریں ملیں گی جہاں لوگوں نے اپنی شادیوں پہ عمران خان کی تصویر اٹھائی ہوئی ہے۔ پاکستان سے کوئی بندہ اگر پاکستان میں داخل ہوتا ہے تو اس کے ہاتھ میں عمران خان کی تصویر ہوتی ہے۔ آپ عمران خان کے نام کو مٹانا چاہتے تھے، لیکن تاریخ گواہ ہے کہ جب عوام کو کوئی مٹانے کے لیے نکلتا ہے تو خود مٹ جاتا ہے۔ وقت کا کتنا ہی بڑا ڈکٹیٹر کیوں نہ ہو، اس کا نام لینے والا کوئی نہیں رہتا اس کے جانے کے بعد۔ اور جس طرح سے بانی ایم کیو ایم نام لیا جاتا تھا، اسی طرح ہی چاہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کہا جائے۔ الطاف حسین کے نام کو سینسر کر دیا گیا، لیکن الطاف حسین ایک شہر کی جماعت تھی، اور اس شہر میں جو کچھ ہوتا رہا اس جماعت نے کیا، اس کی ظلم کی داستانیں آپ کو کراچی شہر کی گلیاں خود سنائیں گی۔ اور عمران خان جو آپ کو پاکستان کے ہر کونے میں اس کا نام جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گا۔ لوگ جو ہیں وہ کس طرح سے بانی پی ٹی آئی کہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ ویورز اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا کمنٹ سیکشن میں۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجئے، اللہ نگہبان۔